बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी एचडी के साथ। नाज़रीन, जिस तरह के लंदन में जो एमक्यूएम की जायदाद का जो केस चल रहा है, उस हवाले से हम आपसे रोज़ बात कर रहे हैं। आज भी इस हवाले से बात करेंगे और कि आज की वहाँ जो वैसे तो ज़ाहिर है कि पूरी कार्रवाई तो बड़ा मुश्किल है कि हम बताएं, ना इतना वक्त होता है हमारे पास, लेकिन जो मोटी मोटी बातें हैं और ख़ास तौर पे जो आज अल्ताफ़ हुसैन ने आज तीसरे रोज़ की कार्रवाई के बाद जो एक अपना वीडियो बयान भी जारी किया है, बड़ा इम्पोर्टेंट, वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। जो उनका कहना है कि कोर्ट में बैठे बैठे मुझे ख्याल आया कि मुझे, तो वो उस पर उन्होंने जो बयान दिया, तो वो क्या बयान दिया है अपने पुराने साथियों के बारे में, तो जिस दुख का इज़हार किया उन्होंने, तो वो भी हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ आज ये कहा जाता है कि वसीम अख्तर साहब जो हैं, उन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड कराया है और नदीम नुसरत साहब जो हैं, वो भी इस हवाले से बहुत कुछ जो है वो मुख्तलिफ उस पर चैनल्स पे भी कह चुके हैं और बयान भी अपना दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि उनको इसमें क्यों मतलब है वो इसमें शामिल हुए हैं। नदीम नुसरत ने जो एक इंटरव्यू दिया है, बहुत सारी बातें उन्होंने की हैं, हम वो भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, हम आपको जो है यहाँ जो हमारे कराची में एक एमक्यूएम पाकिस्तान के एक रहनुमा हैं, जो फ़ारूक सत्तार के साथ उनकी जो बहाली कमेटी है, एमक्यूएम बहाली कमेटी जो है, उसमें वो चले गए थे और फ़ारूक सत्तार के साथ थे। और आज वो फ़ारूक सत्तार ने जो कल जो वीडियो लिंक पर जो बयान दिया है अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से, जो मुखालिफ बयान दिया है, उस पर वो भी बड़े शदीद ना। हमने आपसे कल भी अपनी वीडियो में कहा था कि ये जो केस लंदन जो लेके गई है एमक्यूएम पाकिस्तान, और ख़ास तौर पर अमीनुल हक साहब जो इसमें मुद्दई बने, तो इस पर एमक्यूएम पाकिस्तान के भी बहुत सारे लोग खुश नहीं हैं, नाराज़ हैं। तो असलम भुट्टो भी वैसे तो वो पूरी पार्टी से ही, ज़ाहिर एमक्यूएम पाकिस्तान से ही वो नाराज़ थे और फ़ारूक सत्तार के साथ आ गए थे। लेकिन फ़ारूक सत्तार ने जिस तरह जो एक वीडियो लिंक पे बयान दिया है, ज़ाहिर है कि वो अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ ही है सारी बातें। तो असलम भुट्टो साहब ने उस पर भी अपना जो रिएक्शन दिया है। तो सबसे पहले नाज़रीन, हम आपको असलम भुट्टो साहब जो हमारे पास इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हैं, असलम भुट्टो साहब जो एमक्यूएम पाकिस्तान में भी रहे और अब वो फ़ारूक सत्तार साहब के साथ हैं, वो बहाली कमेटी में, और उनसे हम वो इस वक्त एक तजियाकार के तौर पर भी मुख्तलिफ जो है वो अपने तजिए भी देते रहते हैं। तो हम उनसे सवाल करके इस हवाले से तजिया चाहेंगे। तो असलम भुट्टो साहब मेरे साथ लाइन पे हैं। मैं आप असलम भुट्टो साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साबिर भाई। तो भुट्टो साहब, मैं आपको एक तो ये कि जो एक लंदन में जो अल्ताफ़ हुसैन की जायदाद का केस चल रहा है, उस हवाले से भी आपसे बात करेंगे, और जो कराची में जो यहाँ इजलास हो रहा है उस वक्त। तो सबसे पहले तो असलम भुट्टो साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो लंदन में जो अल्ताफ़ हुसैन की जो प्रॉपर्टी केस जो चल रहा है, और उसमें एमक्यूएम पाकिस्तान जिस तरह फरीक बनी है, और ख़ास तौर पे जो वफाकी वज़ीर हैं आईटी के अमीनुल हक साहब, वो मुद्दई बने हुए हैं, तो आप इसको कैसे देख रहे हैं इस केस को? और यहाँ पे जो लोग हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के, और जो वैसे भी जो एमक्यूएम के जो लोग हैं, जो घर भी बैठ गए हैं या खामोशी भी इख्तियार कर ली है, और अंदर भी पार्टी में भी हैं, और फारूक सत्तार के साथ भी, जो आप तो चूँकि बहुत करीबी साथी हैं फारूक सत्तार के, तो आप सारे आप बताइएगा कि इस केस को आप कैसे देख रहे हैं, और आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो कैसे देख रहे हैं? सबसे पहले तो साबिर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज एक अहम इशू पे आपने एज ए तज्जिया निगार या फिर एज ए पार्टी के रुकन की हैसियत से आपने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया है, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, जहाँ तक ये ताल्लुक है कि अमीनुल हक साहब ने जो वफाकी मिनिस्टर हैं, जिन्होंने ये केस दायर किया है बानी और कायद के ख़िलाफ़ और उनकी प्रॉपर्टी के हवाले से, तो ज़ाहिर है जैसे पाकिस्तान के लाखों कारकुनान की दिल आज़ारी हुई है, ज़ाहिर है बशमूल मेरे, ज़ाहिर है मेरी भी दिल आज़ारी हुई है इस चीज़ के हवाले से। तो मैं इस हवाले से ये बात करना चाहूँगा कि ठीक है कि -22 अगस्त को मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ कि जिस तरह से 22 अगस्त कराई गई थी, ये उसी चीज़ का तसलसल है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह से 7 जायदाद का हवाला दिया जा रहा है लंदन की कोर्ट के अंदर, जब बानी और कायद को वहाँ पे बुला लिया गया था कि जी, और मौक़िफ़ ये दिया जा रहा है कि ये असासे जो हैं ये पार्टी के असासे हैं, और हम ये असासे लेकर और यहाँ की अपने कारकुनान में तकसीम करना चाहते हैं, उनको देना चाहते हैं। तो मैं उन लोगों से कहता हूँ कि ठीक है, अगर आप ये समझते हैं कि ये पार्टी के असासे हैं
اور یہاں کی مہاجر قوم نے جس طریقے سے فنڈنگ کر کے اور اپنے بانی اور قائد کو جس طریقے سے مضبوط کیا تھا یا پارٹی کو اس قوم کو مضبوط کیا تھا، اور اس کے بعد اگر آپ یہ اسٹینڈ لے رہے ہیں تو پھر بہتر ہے کہ اگر آپ کارکنان کی اتنا درد رکھتے ہیں تو پھر کیوں نہ ہم شروعات پاکستان سے کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ وہ لوگ ہیں جن کو قائد نے جو بانی اور قائد تھے ایم کیو ایم کے، اور انہوں نے ان کو ایم پی اے، ایم این اے، سینیٹر اور وہاں سے لے کر ان کو اس قوم کے ساتھ کھڑا کر دیا تھا، اور قوم نے ان کو ووٹ دے کر کامیاب بنایا تھا، اور اسی مہاجر قوم نے ووٹ دیا تھا اور ہزاروں لاکھوں ووٹ لیے تھے۔ تو میں ان لوگوں سے یہ کہوں گا کہ جو بیچارے اپنی موٹر سائیکل پہ آیا کرتے تھے، جو 2 پٹی چپل میں آیا کرتے تھے، اور آج وہ ویگو میں اور پراڈو میں اور لکھ پتی کروڑ ارب پتی ہے اس وقت، جو لالو کھیت کی بنیاد سے اٹھے تھے اور آج ڈیفینس میں رہ رہے ہیں جس انداز میں، تو پھر شروعات یہاں سے کر لینی چاہیے کہ یہاں کے جتنے وہ لوگ ہیں جن کو کروڑ پتی اور ارب پتی بنے ہیں، پہلے ان کی جائیدادوں کو ضبط کیا جائے، اور ضبط کرنے کے بعد ان کو بیچ کے آپ بے شک لنڈن کی بھی جائیداد لے لیں، کوئی ایسا نہیں ہے عمل۔ اگر آپ کارکنان کی بات کرتے ہیں تو پھر میں کارکنان کی آواز بن کر یہ بات کرتا ہوں کہ آپ ان لوگوں کے بھی اثاثے ضبط کریں، وہ بھی لیں، ان کو بیچیں، اور آپ شروعات کریں کہاں سے؟ شہداء کی فیملی سے شروعات کریں، ان کی فیملیوں کو کوموڈ کریں، جن کی بنیاد پہ، جن کی قبروں پہ کھڑے ہو کے آج آپ اتنے بڑے بڑے نامور لیڈر بنے ہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ میں کہتا ہوں صابر بھائی، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ بے شک یہاں کے اثاثے بھی ضبط کریں، اور وہ دے کر آپ اس مہاجر قوم کے اندر، کیونکہ یہ مہاجر قوم کی دیے ہوئے اثاثے ہیں نا، تو ان کو آپ یہ واپس کریں بشمول کارکنان اور مہاجر قوم کو۔ اچھا، میں بھٹو صاحب آپ سے یہاں یہ بات آپ کی آ گئی، آپ کا یہ موقف آ گیا، میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ کا ایم کیو ایم سے تعلق رہا ہے اور ابھی بھی کسی نہ کسی طرح ہے، تو کیا کوئی یہ کیسے کیوں یہ گئی ہے ایم کیو ایم پوری جو ہے اپنے قائد کے خلاف اور اپنے روحانی باپ کے خلاف، اور خاص طور پہ امین الحق جو ہیں وہ آگے بڑھ کے جو یہ کوئی آپ کو پتہ ہے اس کے پیچھے کوئی کیا ہے کہ یہ ایم کیو ایم کیوں گئی ہے اس جائیدادوں کے چکر میں کیا؟ صابر صاحب، میں جہاں تک سمجھتا ہوں بینگ اے پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے، کیونکہ یہ دنیا بڑی ظالم دنیا ہے، اور بیسیکلی یہاں کے لوگ جو ہے نا، بہرحال ہر لوگ جو ہے نا وہ لالچی بھی بنیاد۔ اب اگر فرض کریں کہ وفاقی منسٹر بنے ہیں تو ظاہر ہے کسی شرط و شرائط پہ بنے ہوں گے، اگر چند سیٹوں پہ وفاقی منسٹر بنے، حکومت کا حصہ بنے، تو ظاہر ہے بہت ساری شرائط ہوں گی۔ یہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ اس تسلسل کا وہ اسی چیز کا تسلسل ہے جو 22 اگست کو ہوا تھا۔ مجھے افسوس ظاہر ہے میں فاروق ستار بھائی کے حوالے سے کہوں گا کہ مجھے اس چیز کا افسوس ہے کہ جو وہ اس چیز میں گواہ بنے ہیں، جس انداز میں بات کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم تنظیم بحالی کمیٹی ہم نے بنائی تھی، یعنی ایم کیو ایم کی تنظیم کو بحال کرنے کے لیے، تو اس کے ساتھ ہم یہ بھی کہتے تھے کہ بانی اور قائد بھی ہم مانتے تھے اور کہتے تھے، اور آج تک بھی کارکنان کہتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے الطاف حسین کے بغیر ایم کیو ایم میں آپ جتنی بھی غبارے میں ہوا ڈالیں گے وہ کبھی بھی نہیں پھولے گی وہ، اور ظاہر ہے پارٹی پہ گراؤنڈ رول پہ جو عوام کھڑی ہوئی ہے، آپ نے دیکھا نہیں کہ لاسٹ ٹائم جو یہ الیکشن ہوئے تھے ضمنی انتخابات، اس میں یعنی ایم کیو ایم کے جو اسٹال لگے ہوئے تھے، ایم کیو ایم کے جو کیمپ لگے ہوئے تھے، وہ کیمپ ایم کیو ایم کے کم اور سبیل کے کیمپ زیادہ لگ رہے تھے، مزاروں کے کیمپ زیادہ لگ رہے تھے، جہاں 13 پارٹیوں کے پرچم لے آ رہے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی ہار گئے اور بائیک آؤٹ جیت گیا تھا۔ اسلم بھٹو صاحب، یہ چلیے چونکہ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، ہم نے اور بھی یہاں چیزیں بتانی ہیں اپنے ناظرین کو، تو میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا فاروق ستار جو حیدرآباد جانے کے لیے کہہ رہے تھے، تو کیا ان کو وہاں ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے، وہ وہاں جا رہے ہیں؟ یہ بیان انہوں نے کیا اسی بنیاد پہ دیا ہے کہ ان کو وہاں لے لیا جائے گا؟ اس حوالے سے کوئی آپ کے پاس اطلاع ہے کوئی؟ صابر بھائی، میرے پاس تو اس ٹائپ کی کوئی اطلاع نہیں ہے، البتہ پوری قوم کو اس بات کی ضرور اطلاع ہے کہ جو لاسٹ ٹائم جو وسیم اختر صاحب نے جو ایک پروگرام کیا تھا علی سرور کے ساتھ، اور اس میں سمجھتا ہوں کہ صرف فاروق بھائی کو گالی نہیں دی گئی تھی، باقی ساری چیزیں کر دی گئی تھیں، تو اگر اس کے باوجود بھی اگر فاروق بھائی وہاں جانے پہ وہ کہہ رہے ہیں، تو دیکھیں ہمارا خود یہ سلسلہ تھا، ہم نے بات چیت کا آغاز ہم نے کیا تھا کہ اس قوم کی خاطر ظاہر ہے اس پارٹی کو ایک پلیٹ فارم پہ آنا چاہیے، اکٹھا ہونا چاہیے، لیکن چونکہ دن کو کچھ باتیں ہوتی ہیں اور رات کو کچھ باتیں ہوتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنی باتیں ہو رہی ہیں یہ صرف اوپر سے ہو رہی ہیں، لیکن اس کو قوم کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا ہے۔ اچھا اسلم بھٹو صاحب، اب ہم آ جاتے ہیں یہاں کراچی کی صورتحال پہ،
एमक्यूएम पाकिस्तान ने जनरल वर्कर इजलास बुलाया है, तो क्या जी। इसमें आप जा रहे हैं या आपको बुलाया है, या ये बताइए कि इजलास क्यों बुलाया गया है, इसकी कोई आप बता सकेंगे इस बारे में? साबिर साहब, ये जो इजलास बुलाया गया है, ये मैं समझता हूँ कि ये जो इंग्लैंड में जो केस चल रहा है, ये उस चीज़ का, मैं फिर कहता हूँ बीइंग ए कारकुन, कि ये उस चीज़ का तसलसल है ताकि एमक्यूएम दुनिया को बता सके कि ये हज़ारों लोग जो हैं, जो कारकुनान हैं, ये आज एमक्यूएम पाकिस्तान के इस प्लेटफार्म पे खड़े हुए हैं और इस फैसले में हमारे साथ हैं। ये सिर्फ और सिर्फ वो दिखाने के लिए ये मैं समझता हूँ कि जनरल इजलास बुलाया गया। और जहाँ तक मेरे जाने का ताल्लुक है, मैं पार्टी का कारकुन था, पार्टी का कारकुन हूँ और पार्टी का कारकुन रहूँगा। अगर अगर किसी ऐसी चीज़ में अगर वर्कर को अगर इख्तियारात दिए जाते हैं तो मैं ज़रूर जाऊँगा, और अगर वर्कर को इख्तियारात नहीं दिए जाएंगे, वर्कर को अगर उनकी मामलात को बाला ताक रखते हुए और उनके फैसलों को बाला ताक रखते हुए ऊपर ऊपर से अगर फैसले किए जाएंगे तो डेफिनेट मैं इस चीज़ में बिल्कुल शामिल नहीं हूँगा। अच्छा ठीक है, बहुत आपका असलम भुट्टो साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका मौका आ गया। इंशाल्लाह आपसे फिर कभी किसी प्रोग्राम में ज़रूर बात होगी। आपका बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, आपने देखा कि असलम भुट्टो साहब भी जो है वो खासे नाराज़ नजर आते हैं फारूक सत्तार साहब से, और बड़े मुखलिस एमक्यूएम के एक कारकुन रहे हैं, और उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन की जायदाद केस के हवाले से भी बताया, और जनरल वर्कर इजलास से ही वाला। जनरल वर्कर इजलास के बारे में आपको एक बात हम ये बताते चलें, जैसे कि कल हमने कहा था कि जनरल वर्कर इजलास जो है वो 30 नवंबर को है, लेकिन रात गए जो इतला आई वो पता ये चला कि जनरल वर्कर इजलास जो है वो 30 नवंबर को मुलतवी करके 1 दिसंबर जुमेरात को बुला लिया गया है। जब इसकी हमने वजह पूछी, एक एमक्यूएम के एक अहम ज़िम्मेदार हैं, साबिक़ सूबाई वज़ीर भी हैं, इस वक्त एमपीए भी हैं, उनसे हमारी बात हुई तो उन्होंने उसकी वजह ये बताई कि दरअसल 30 नवंबर को पीपल्स पार्टी का यौम तासीस के हवाले से जो जलसा हो रहा था निश्तर पार्क में, तो इसलिए हमने ये इजलास मुलतवी किया कि ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी की रैलियाँ भी निकलेंगी और हमारे लोग भी बसों में भर भर कर आएंगे मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, तो कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि कारकुन जो है वो जज्बाती होता है, तो वो कहीं टकराव हो जाए, कोई तसादुम हो जाए, कहीं कोई नाखुशगवार बात ना हो जाए, इसलिए हमने ये इजलास जो है वो जुमेरात को 1 दिसंबर को रखा है। हमारी और भी उन शख्सियत से जो बात हुई इस हवाले से, लंदन के हवाले से भी बात हुई, जो जायदाद केस चल रहा है, तो उस पर भी उन्होंने अपनी तकरीबन नापसंदीदगी का इजहार किया, कह लेंगे इसकी ज़रूरत नहीं थी, और बहरहाल उन्होंने इस पर ज़्यादा बात नहीं की। लेकिन उनका ये ज़रूर कहना है कि ये जो जनरल वर्कर इजलास हो रहा है, इसमें भी इस पर मुमकिन है कि बात हो जाए, और ख़ास तौर पे जो बल्दियाती इलेक्शन के मामलात हैं और जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो, और जो पीपल्स पार्टी जो हमारी इंसाफ से जो बात हुई, जो एमक्यूएम के रहनुमा हैं, साबिक़ सूबाई वज़ीर हैं और इस वक्त एमपीए भी हैं, बड़े अहम रहनुमा हैं, उनका ये कहना था कि गुज़िश्ता 6 माह से पीपल्स पार्टी से जो हमारे मामलात हुए थे, जब पीडीएम की हुकूमत बनने से पहले जो मामलात हुए थे, तो अब तक 6 महीने से अब तक मुलाकातें ही हो रही हैं, और एक मुलाकात अभी ज़ाहिर है 1-2 दिन पहले भी हुई इस्लामाबाद में ज़रदारी साहब से, खालिद मकबूल सिद्दीकी और अमीनुल हक साहब की। तो कहते हैं कि ये मुलाकात, उनका ये कहना कि जी सिर्फ मुलाकातें हो रही हैं, काम कुछ नहीं हो रहा, और कारकुनों को कोई नवीद नहीं मिल रही, कोई खुशखबरी नहीं मिल रही, कोई उनकी जो है वो उनको किसी किस्म की कोई अच्छी खबर भी नहीं मिल रही है। तो उनका कहना है कि इस अजलास में इस पर भी ज़रूर बात होगी, तो जब इस पर बात होगी तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा क़यादत को ये बताना कि 6 महीने में आखिर उन्होंने क्या अचीव किया है, और कौन सी ऐसी बात है कि जिसमें कम से कम कारकुनों की जो है मायूसी दूर करने वाली कोई बात हो सके। अब नाज़रीन, हम आपसे इसके बाद जो है वो लंदन में जो एक बयान हुआ फारूक सत्तार साहब ने दिया, जो वीडियो लिंक पे बयान दिया, उसके हवाले से बड़ी तफसील से सारी खबरें हैं कि जी उनसे पूछा गया कि आइन में तब्दीली क्यों की, और एमक्यूएम का जो आइन है वो ये कहता है कि बानी और कायद जो है, ये बात हम पहले भी अपनी वीडियो में आपको बता चुके हैं कि आइन में तब्दीली नहीं हो सकती थी, और जो है 2/3 अक्सरियत चाहिए होती है। तो फारूक सत्तार से जब इस हवाले से सवालात किए गए तो वो कोई ऐसा जवाब नहीं दे सके कि जिससे अदालत को मुतमईन कर सके, क्योंकि वो फारूक सत्तार का तना फैसला था। उन्होंने कहा कि जी मैंने मशावरत की थी, लेकिन वो जो राब्ता कमेटी थी, उस राब्ता कमेटी में लंदन के लोग भी शामिल थे, तो लंदन से तो ज़ाहिर है राब्ता कमेटी किसी से कोई मशावरत नहीं गई। फिर जो उस वक्त कन्वीनर थे वो नदीम नुसरत साहब थे, पार्टी के कन्वीनर, ज़ाहिर है कि उनसे भी कोई मशावरत, तो बहुत सारे सवाल अदालत ने किए, लेकिन फारूक सत्तार जो है
نہ صرف یہ ہے کہ کسی بھی سوال کا جو ہے وہ کوئی ایسا اطمینان بخش جواب نہیں دے سکے، بلکہ بعض جگہ تو وہ خاموش رہے، اور جو جس طرح سوشل میڈیا پہ ان کے حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں کہ وہ بھی ایک جو ہے ویسے تو وہ کہتے ہیں جی بہادر آباد کا سارا ہی ٹولہ جو ہے وہ غدار ہے بھائی کا، اور لیکن انہوں نے فاروق ستار کے بارے میں جو کہیں نہ کہیں پاکستان میں یا کہیں اور بھی جو ایک سافٹ کارنر پایا جاتا تھا، بتایا جاتا ہے کہ اس بیان کے بعد جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا، اور ایک جو ان کے خلاف جو ہے بڑا شدید رد عمل ہے فاروق ستار کے خلاف۔ تو ایک بات تو یہ بھی کہی جا رہی تھی کہ شاید فاروق ستار کو یہ بیان دینے پہ اس لیے مجبور کیا گیا ہو کہ بھئی آپ یہ بیان دیں تو ہم پھر آپ کو بہادر آباد میں شامل کر لیں گے، لے لیں گے، لیکن وہاں بھی آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بہت زیادہ ان کی مخالفت ہے، خاص طور پہ انہوں نے جو ایم کیو ایم پاکستان کے خلاف جو ضمنی الیکشن لڑا تھا ایک نیا انتخابی نشان لے کر، تو اس بارے میں بہت سارے جو ایم کیو ایم کے رابطہ کمیٹی کے جو ذمہ دار ہیں لوگ ہیں، وہ جو ہے وہ اس بات پہ ان سے خوش نہیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو آدمی نے جس شخص نے ہمارے خلاف الیکشن لڑا ہو ابھی تازہ، اس کو ہم کیسے پارٹی میں لے لیں۔ دوسری جانب جو ہے فاروق ستار کے جو پارٹی میں آنے کی جو باتیں ہو رہی تھی، تو اس حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ جو ایک بڑا سرکاری گھر ہے، اس سرکاری گھر کا جو مکی ہیں وہ چونکہ اس بات کی کوشش کر رہا ہے، اور جو اداروں سے بھی معاملات کر کے، اور جہاں سے ایم کیو ایم پہلے بھی چلائی جاتی رہی ہے، وہ اب خود ایم کیو ایم کو جس طرح سرکاری بڑے گھر سے چلا رہے ہیں، تو وہ ان کی یہ خواہش ہے اور ان کی کوشش ہے کہ فاروق ستار آ جائیں، لیکن ابھی تک کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ فاروق ستار جو ہے وہ جنرل وقت اجلاس میں نہ تو ان کو بلایا گیا ہے، نہ ان کی شرکت کا کوئی امکان ہے۔ لیکن جو ان کا ٹرائل، وہ جو انہوں نے جو ویڈیو لنک بیان جو دیا ہے عدالت میں، اس سے بہت ساری اور کنفیوژن پیدا ہو گئی ہیں، اور اس حوالے سے ندیم نصرت صاحب نے بھی جو میڈیا سے وہاں جو نمائندوں سے جو بات کی ہے، وہاں بھی بڑی کھل کے انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں، لیکن لب لباب سارا یہی ہے کہ یہ وہ سارے لوگ ہیں جو اس وقت ارب پتی کروڑ پتی ہیں، یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس پیروں میں 2 پٹی کی چپل صرف ہوتی تھی، ان کے چاہے وہ لندن کے لوگ ہوں چاہے وہ پاکستان کے لوگ ہیں، وہ سارے لوگ وہی ہیں جن کے پیروں میں جو ہے وہ 2 پٹی کی چپل ہوتی تھی، اور آج وہ یہاں پاکستان میں بھی پراڈو میں اور لینڈ کروزر میں اور دوسری گاڑیوں میں اور بڑے بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں، اور جو پاکستان سے باہر رہ رہے ہیں، تو یہ سب کچھ ایم کیو ایم سے ہی کمایا ہوا ہے، اور یہ سب کچھ صرف الطاف حسین کی وجہ سے ہے، چونکہ نام صرف الطاف حسین کا چلتا تھا، کوئی ووٹ پتن کو نہیں دیتا تھا، کوئی کسی امیدوار کو، آج بھی لوگوں کو ایم کیو ایم کے امیدواروں کا نام نہیں پتہ ہے جو منتخب ہو چکے ہیں، ان کو منتخب ہو بھی 4.5 سال ہو گئے، لیکن ان کو آج بھی لوگوں کو، وہ صرف الطاف حسین کو جانتے ہیں۔ تو یہ جتنا بھی جو کہتے ہیں کہ جو عطیات جمع ہوئے ہیں، جو پیسے ہیں، جو جائیدادیں لی گئی ہیں، صرف اور صرف چونکہ الطاف حسین کے نام پر ہیں۔ تو ایک تو فاروق ستار صاحب کے حوالے سے بڑی تنقید ہو رہی ہے، ندیم نصرت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے، اور الطاف حسین سے جب وہ کورٹ، آج تیسرا دن تھا، جب وہ عدالت سے نکلے باہر، تو ان سے جو وہاں میڈیا کے نمائندے بھی تھے، انہوں نے جب سوال کیے کہ جی فاروق ستار نے جو جس قسم کی باتیں کی ہیں، تو الطاف حسین بڑے بجھ سے گئے اور بڑی افسردگی سے کہا، انہوں نے کہا میں اس بات پہ افسردہ نہیں ہوں کہ میرا کوئی کیس چل رہا ہے لندن کا، یا اس میں مجھے کوئی کسی قسم کی کوئی مایوسی نہیں، وہ کیس تو میں بہترین چل رہا ہے، میں ڈٹا ہوا ہوں، جو عدالت فیصلہ دے گی، لیکن مجھے دکھ اور افسوس اس بات کا ہے کہ میرے وہ لوگ، اور انہوں نے یہ بات کہی کہ کاش، انہوں نے کہا میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے مجھے اپنا نظریاتی باپ کا، اپنا روحانی باپ سمجھا، آج وہ اپنے باپ کے خلاف جس طرح بیان دے رہے ہیں، تو میں تو یہی کہوں گا کہ کل کو ان کی جب اولاد بڑی ہوگی، جب اولاد ان کے منہ پہ آئے گی، اور جو کچھ آج یہ اپنے نظریاتی باپ یا روحانی باپ کے ساتھ کر رہے ہیں، کل ان کی اولاد بھی ان کے ساتھ کرے گی۔ اور ایک بڑی اچھی اور زبردست بات یہ کی الطاف حسین صاحب نے کہ جب میں کورٹ روم میں بیٹھا ہوا تھا تو مجھے ایک خیال آیا۔ اب الطاف حسین نے اس حوالے سے وہ کیا خیال آیا اور کیا بات کی ہے، وہ ہم آپ کی ان کی جو انہوں نے جو ویڈیو وہاں پر جو بات چیت کی ہے اس کے ذریعے آج دیکھ کے یہ ہوا، دکھ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوا، کہ کل خدا نہ کرے ان کی اولاد جوان ہو کر اپنے باپ کے ساتھ وہی سلوک کرے جو یہ اپنے روحانی باپ، نظریاتی باپ کے ساتھ کر رہے ہیں۔ ویسے بھی آج میرا دل جو ہے، جو کارروائی ہوئی ہے اس پہ تو ٹھیک ہے، مطمئن ہے، لیکن آج کا دن میرے لیے بڑا دکھ کا
22 इसलिए हुआ कि आज मैंने एक फैसला किया है कोर्ट रूम में बैठे बैठे अच्छा कि अब मैं पाबंदी लगा दूंगा पार्टी के ऊपर कि अब कोई हल्फे वफादारी कुरान मजीद पर नहीं लेगा। क्यों कि बेज़मीर लोग बिक जाएं तो बिक जाएं, लेकिन कुरान बार बार कुरान उठाकर लोग बदल जाएं तो फिर इससे बड़ा दुख इसके होता जरिए है। अभी हम बताएंगे। और नाज़रीन ये अभी केस चल रहा है और इत्तलात ये है कि जुमे तक इस केस का फैसला हो जाएगा। और ज़्यादातर इत्तलात और तवक्कात और इम्कानात यही हैं कि अल्ताफ़ हुसैन का केस मजबूत है और MQM पाकिस्तान हज़ारों लाखों पाउंड खर्च करके भी इस केस को जो है वो जीतने की पोजीशन में नहीं है। बहुत कमज़ोर कोई केस है और अल्ताफ़ हुसैन जो है वो ये केस जीत जाएंगे। न सिर्फ ये अल्ताफ़ हुसैन ये केस जीत जाएंगे बल्कि जो MQM की जो लीडरशिप का मसला है, जो क़यादत का मसला है, वो भी इस केस के ज़रिए हल हो जाएगा और पता चल जाएगा कि असल जो है MQM का जो लीडर है, जो कायद है, वो बानी अल्ताफ़ हुसैन ही है। और MQM पाकिस्तान जो एक जायदादों के लालच में जो ये केस करने अदालत में गई थी, उसको न सिर्फ जायदादें तो खैर मिलती भी कोई नज़र नहीं आ रही। हाँ, अलबत्ता जो पाकिस्तान में जायदादें हैं वो ज़ाहिर है कि MQM पाकिस्तान के लीडरों के पास है। बाज़ लीडर MQM को जो सबसे बड़े लीडर हैं MQM पाकिस्तान के, वो अजीज़ाबाद के एक बड़े घर में रह रहे हैं और वो पार्टी का दिया हुआ घर है। इसी तरह बहुत सारे लोग रह रहे हैं। कुछ लोगों ने सरकारी मराहत ली हुई हैं, सरकारी गाड़ियां ली हुई हैं, सरकारी पेट्रोल इस्तेमाल कर रहे हैं और MQM के जो दफातर ये जो जायदादें थी पाकिस्तान में वो उनको अपने ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें तो अपनी जगह, लेकिन MQM का इस केस का फैसला होने से MQM के बारे में बड़ी वो जो धुंध है वो छट जाएगी। और ये कहा जाता है कि आइंदा आने वाले दिन जो हैं MQM अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से बहुत अच्छे हैं। और आप ये देखें कि जो MQM के ये अल्ताफ़ हुसैन को जो चाहने वाले हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये खबर है, अच्छी खबर है कि अब अल्ताफ़ हुसैन एक सोशल मीडिया पे तो ख़बरों का मरकज़ थे ही, तवज्जो का मरकज़ थे ही, अब वो पाकिस्तान का जो नेशनल मीडिया है वहाँ भी उनका केस जो एक बार फिर, जिस तरह लंदन में जब उनका पहले केस चल रहा था तो वो एकदम मंजर आम पर आ गए थे, टेलीविज़न नेशनल मीडिया पे उनका नाम भी आया था, तस्वीर भी आई थी। तो अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वालों के लिए ये अच्छी खबर है कि एक बार फिर अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर और जो उनके हवाले से जो बात है या जो केस की जो तफसीलात हैं वो जो है वो नेशनल मीडिया पे और नेशनल जो कौमी जो अखबारात हैं उनमें आ रही हैं। तो कहा यही जा रहा है कि बस कुछ दिनों की बात है, इसके बाद सब कुछ ये जो मतला जो अबर आलूद था ये साफ़ हो जाएगा और अल्ताफ़ हुसैन जो है को इजाज़त भी मिल सकती है, अदालतों के ज़रिए ही मिलेगी, ज़ाहिर है जो वक्त है केसों का अदालतों में। लेकिन ये जो जायदाद केस है इसके ज़रिए उन्हें जो पहले फतह हुई थी लंदन के केस में, अब भी बड़ी फतह होने वाली है। और इस फतह के बाद वो जो MQM का जो मसला है लीडरशिप का वो भी हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो नाज़रीन, इसके साथ ही हम आपसे याद देने से पहले एक बार फिर आपसे यही गुजारिश करेंगे कि हमारे ये थिंक TV HD चैनल को आप सब्सक्राइब करें। और ये बात मुझे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे बताई कि जनाब हमने तो आपका चैनल पहले ही सब्सक्राइब किया हुआ था। तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि बिल्कुल आपने पहले सब्सक्राइब किया हुआ था। हमारे 12,500-13 हज़ार के करीब जो है वो सब्सक्राइबर थे, लेकिन कुछ टेक्निकल वजूहात की बिना पर हमने नई ID से ये एक तरह से नया चैनल शुरू किया है। और अभी चैनल को शुरू किए हुए 10, 12, 15 दिन बमुश्किल हुए हैं, लेकिन आपने जितनी पजीराई दी है और जितनी कम वक्त में आपने इतनी बड़ी तादाद में सब्सक्राइब किया है तो हम आपके इस पे बड़े शुक्रगुजार हैं। हमारे पास बड़ी लंबी फहरिस्त है आपके नामों की भी जिन्होंने सब्सक्राइब किया है और जो हमें मुसलसल बड़े अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं हमारे लिए, उनकी भी बड़ी लंबी फहरिस्त है। इंशाल्लाह ये भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन हम आपको फिर बताते चलें कि जिन लोगों ने पहले सब्सक्राइब कर लिया था उनसे हमारी एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि वो दोबारा सब्सक्राइब करें और हमारी हौसला अफजाई करें। हम आपकी हौसला अफजाई
سے ہم اس کو مزید بہتر انداز میں آپ کو بر وقت جو خبریں ہیں کراچی کی سیاست کے حوالے سے خاص طور پر اور پاکستان کی سندھ کی سیاست کے حوالے سے وہ ہم آپ کو دیتے رہیں گے، اور کیس میں جو کچھ ابھی مزید ڈیولپمنٹ ہوگا، لندن کا جو کیس چل رہا ہے اس حوالے سے بھی ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ تو ناظرین ایک بار پھر گزارش کہ جنہوں نے پہلے سبسکرائب کیا ہوا تھا وہ ایک بار پھر دوبارہ سے سبسکرائب کر لیں تھنک ٹی وی ایچ ڈی کو، جو آپ کے پاس ویڈیو آ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی صابر علی کو اس نشست سے اجازت۔ اللہ حافظ۔